अल्लाह करे जो मैं बातें कर रहा हूँ इनमें से कोई भी बात ना हो, लेकिन जिस तरीके से दुनिया का माहौल बना हुआ है और जिस तरीके से अब कुछ लोग जो हैं वो बहुत डेस्परेट हो रहे हैं जंग में, तो इस बात का इम्कान है कि कोई पागलपन, कोई बावलापन उनके दिमाग में आ जाए और वो कोई ऐसी अनहोनी बात कर दें जो दुनिया में कभी नहीं हुई। दुनिया में हुई तो है पहले, मगर जिन्होंने पहले की है वही उसको दोबारा भी कर सकते हैं, और वो है एटमी हथियार का इस्तेमाल। कि खुदा ना खास्ता अगर उनके अहदाफ पूरे ना हो रहे हों और ऐसा कोई मामला हो जाए कि जिसमें उनको लगे कि अब फेस सेविंग करनी है या एकदम कोई बेबसी की हालत आ जाए, तो कहीं एटमी हथियार इस्तेमाल हो सकते हैं। और जो एटम बम हिरोशिमा और नागासाकी पे गिराया गया था, उसके मुकाबले में अब जो एटम बम होगा, पता नहीं वो कितनी तबाही मचाएगा। इस सिलसिले में पिछले 2-3 दिन मैंने रिसर्च की और मैंने सोचा कि अगर खुदा न खास्ता किसी जगह पर एटम बम गिरे तो वहाँ के लोगों को क्या करना चाहिए। पहली बात तो यह है कि अगर कहीं एटम बम गिरे तो ज़्यादा इम्कान ये है कि जो उस इलाके में रहते हैं वो मर जाएंगे। ज़्यादा इम्कान इस बात का है। लेकिन जो थोड़े से लोग बच सकते हैं, उनके बचने के लिए उन्हें क्या करना चाहिए, यह है आज की वीडियो का मौजू। और ये थोड़ी सी खौफनाक बात है, थोड़ी सी तकलीफ दे बात है, लेकिन इसका जानना बहुत ज़रूरी है। कम से कम मैं अपनी ये जिम्मेदारी समझता हूँ कि जो मैंने 2 दिन में रिसर्च की है वो मैं आपके साथ शेयर करूँ। देखिए, जब एक एटम बम गिरता है और एटम बम फटता है तो सबसे पहले एक बहुत तेज रोशनी फैलती है, और वो जो रोशनी है उसकी इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा होती है कि अगर आप उस रोशनी की तरफ देख लें तो ऐसा समझिए कि आपने लाखों सूरज, उनकी तवानाई को इकट्ठा देख लिया, और उसके बाद उसके देखते ही आंखें जो हैं वो बिल्कुल उसकी बिनाई ख़त्म हो जाती है। अच्छा जी, ये जो रोशनी वाला अमल होता है ना, एकदम ये आवाज़ आने से पहले एक रोशनी का अमल होता है। अच्छा, इस अमल के फौरन बाद फिर एक जोरदार धमाका होता है, और जो धमाका होता है उस धमाके से इतना ज्यादा प्रेशर डेवलप होता है कि जिस प्रेशर की वजह से बिल्डिंग्स गिर जाती हैं और जो खिड़कियां हैं वो टूट जाती हैं और बड़े बड़े जो कंक्रीट स्ट्रक्चर्स हैं वो बिल्कुल तबाह हो जाते हैं। कोई शख्स धमाके के सेंटर से 5 से, डिपेंड्स कि कितनी इंटेंसिटी का वो धमाका है, लेकिन कम से कम 5, 7, 8 मील के एरिए का, इस एरिए में तो जो बंदा मौजूद होगा वो बंदा तो तकरीबन उसी वक्त ही, आप समझे, एवोपरेट हो जाएगा। वो तो इंस्टेंटेनियसली खत्म हो जाएगा, बिल्कुल फौरी तौर पर तहलील हो जाएगा और खत्म हो जाएगा। जो उस रीजन के बाहर के लोग हैं उन्हें उन्हें अगर वो रोशनी का अंदाजा हुआ और वो धमाका हुआ तो उसके और फिर इसके जो लॉन्ग टर्म मुज़र असरात हैं उनके दरमियान कोई 5-7 मिनट का टाइम, 10 मिनट, 5-7 मिनट का टाइम उनके पास मौजूद है। उस टाइम के अंदर जिनको ये लगा कि इतना बड़ा धमाका हुआ तो फौरी तौर पे ये करना है कि फौरी तौर पर अंडरग्राउंड जाने की कोशिश करनी है। सबसे सेफ जगह वो है जो अंडरग्राउंड पार्किंग्स हैं, या घर के अंदर कोई तह खाना बना हुआ है, या कोई भी चीज जो जमीन के नीचे है, वो सबसे ज्यादा महफूज जगह है कि इमीडिएटली उस 5-7 मिनट में उस कमरे में जाया जाए। इसलिए अब पता नहीं इस बात से लोग खौफजदा होंगे, डरेंगे, लेकिन शायद अब यह जरूरत आ गई है कि घरों के अंदर एक तह खाना जरूर हो। अच्छा, उस तह खाने में फौरन इसलिए जाना जरूरी है कि पहले उस रोशनी के स्पार्क के बाद जो फिर ब्लास्ट होता है, उस ब्लास्ट में जो चीजें, इमारतें गिरती हैं और जो लोग उस जोन से बाहर थे वो अब जो जिस वजह से वो ताबकारी से मरेंगे वो एक डस्ट है जिसको हम रेडियो एक्टिव डस्ट कहते हैं, और ताबकारी यानी गर्द के कह लीजिए, वो जो है पूरी फिजा में फैल जाती है और वो कई मील के इलाकों में फैल जाती है। वो लोग जो अंडरग्राउंड होंगे, वो लोग जो जमीन से जितने नीचे होंगे, और अगर कोई जमीन के नीचे कमरा नहीं है तो आपके घर में कोई ऐसा कमरा जो सेंट्रल कमरा है जिसके में खिड़कियां कम से कम है
اور اگر کوئی کھڑکی دروازہ ہے تو اس کو بند کر کے اس کے اوپر موٹے کپڑے اور ٹیپس ارد گرد لگا لی جائے، کیونکہ وہ جو تابکاری ڈسٹ ہے وہ جو ہے وہ اندر نہ آ جائے. اور وہ جو تابکاری والی ڈسٹ ہے وہ اگلے 7 سے 8 دن اس کی انٹینسٹی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور 15 دن کے بعد اس کی انٹینسٹی کچھ کم ہونا شروع ہوتی ہے. بس اللہ نہ کرے کہ یہ ایسا کچھ ہو، لیکن وہ لوگ جو اس کی پیریفری میں ہیں اور جن کو اتنا موقع مل گیا ہے کہ وہ انڈر گراؤنڈ گھس گئے ہیں کسی کمرے میں، تو اب وہ 10 دن 15 دن وہاں سے باہر نہ نکلیں. لہٰذا ایک ایسا کمرہ گھر میں ہونا جس میں وافر مقدار میں پانی مگر سیلڈ بوتلوں میں اور پریفریبلی گلاس کی بوتلوں میں پڑا ہو. اس کے علاوہ سیلڈ خوراک پڑی ہوئی ہو، ایسی چیزیں جو بالکل پیکڈ اور سیلڈ ہیں وہ پڑی ہوئی ہوں، وہ گھر میں موجود ہونی چاہیے. پانی خاص طور پر بہت موجود ہونا چاہیے، اور اسی کمرے میں رفع حاجت کی بھی ضرورت کا انتظام ہونا چاہیے. اور جتنے الیکٹرانکس ڈیوائسز ہیں یہ شاید کام نہیں کریں گی. موبائل فون اس تابکاری کے اثرات میں کام کرنا چھوڑ دے گا، باقی تمام لیپ ٹاپس کام کرنا چھوڑ دیں گے، ٹی وی. البتہ جو اولڈ کمپینین، اولڈ پرانا ریڈیو ہے وہ چلتا رہے گا. لہٰذا ایک ریڈیو ہونا اس کمرے کے اندر بہت ضروری ہے. ایک ریڈیو کے ذریعے سے اگر فرض کریں کوئی دور کا اسٹیشن، نزدیک کا اسٹیشن جو بچا ہوا ہے وہ باہر کے حالات آپ کو بتا سکتا ہے. کیونکہ آپ 10 دن کے اندر اندر اگر کمرے سے باہر نکلے تو پھر آپ کے بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے. 10 دن آپ کو منیمم، اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ اگر کوئی سروائیول کی ارد گرد ہو تو 10 دن کے بعد پھر دوبارہ وہاں سے نکلنے کی کوشش کی جا سکتی ہے. تو یہ موٹی موٹی باتیں ہیں جن کو ذہن میں یاد رکھنا بہت ضروری ہے. جی رکھ دیجئے، آپ یہاں رکھ دیجئے. یہ موٹی موٹی باتیں ہیں جن کو یاد رکھنا بہت ضروری ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ ایک لسٹ بنانی چاہیے چیزوں کی جو کہ گھر میں موجود ہونی چاہیے. اور جو کنونشنل وار ہے اس میں جو یعنی بم ہوتے ہیں، یعنی ان کے لیے بھی یہ ضروری ہے، مگر ایٹمی کے لیے تو خود بہت ضروری ہے. وہ کچھ کھانے کی چیزیں ہیں، اور کھانے کی ایسی چیزیں جن کو پکائے بغیر کھایا جا سکتا ہو مگر وہ ہوں پیکڈ. ہر دفعہ اس پیکٹ کو کھولا جائے اور اس کو کھایا جائے. پانی جو پیکڈ فارم میں ہو، پریفریبلی ایک بڑی کوئی شیشے کے برتن کے اندر پریفریبلی، وہ موجود ہونا بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ ادویات جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں. آنکھوں کے لیے جو آرٹیفیشل ٹیئرز ہیں یا آنکھوں میں ڈالنے والی کریمز ہیں وہ بہت ضروری ہیں. اسی طریقے سے سکن پر لگانے والے لوشنز وغیرہ یہ ہونے بہت ضروری ہیں. اور یا جو روٹین کی اور ادویات آپ لیتے ہیں وہ موجود ہونی ضروری ہیں. تو میں ایک دفعہ پھر آپ سے معافی مانگتا ہوں اگر میری اس ویڈیو نے آپ کو پریشان کیا ہو یا آپ کو ڈرایا ہو یا ایسے خام خواہ سے ایک سنسنی کریٹ کی ہو. لیکن یہ وہ کچھ انفارمیشن ہے جو جاننا بہت ضروری ہے. اور آخر میں یہ کہوں گا کہ ہمیں ہر وقت اپنے پیدا کرنے والے کے ساتھ اپنے تعلق کی تجدید کرتے رہنا چاہیے. ہر لمحہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہمارا ایک پیدا کرنے والا ہے جس کی طرف ہم نے لوٹ کر جانا ہے، اور اس کی طرف متوجہ ہونا اور اپنی گزشتہ زندگی پہ ایک معافی مانگنے کی کیفیت میں ہر وقت رہنا. اور ایک طرح منہ سے استغفار کرنا وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن دل کے اندر سے معافی مانگنے کی کیفیت میں رہنا اور اس بات پر رہنا کہ ہم اللہ کے حکموں کے مطابق زندگی گزاریں گے. اس کا ہر وقت اپنی طبیعت میں ایک کیفیت اور استحضار کر رکھنا یہ بہت ضروری ہے.